अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह पाक हम सबको सेहत, हिदायत और आफियत के साथ रखें। आज एक रूटीन का ही व्लॉग आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। अभी यहाँ पे थैंक्स गिविंग गुजरा है, तो उस दिन हम लोगों ने जो बच्चों को साथ लेके थोड़ी सी आउटिंग की थी। यहाँ की आउटिंग यही होती है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली डिनर के लिए चले जाते हैं बाहर। तो वैसे तो हम कोई एक जगह चूज़ करके ही निकलते हैं, लेकिन उस दिन हमने ये डिसाइड किया था कि सबको अपनी अपनी मर्ज़ी की जो जो चीज़ लेनी हो ले ली जाए। तो ये मुख्तलिफ़ जगहों पे हम एक ही दिन में मुख्तलिफ़ जगहों पे जहाँ जहाँ पे हम लोग गए थे, ये उसके कुछ क्लिप्स हैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और इस दौरान फिर असर का वक्त हुआ और फिर करीब ही हमने मस्जिद ढूंढी। तो मस्जिद में फिर नमाज के लिए गए, तो वो मस्जिद भी आप देखिएगा। अच्छा, वीडियो में आज टॉपिक जो है ना मेरा वो ये है कि हम लोग कनाडा से क्यों नहीं जाना चाहते, हम कनाडा को छोड़ना क्यों नहीं चाहते, या फिर ये कि बहुत सारे लोग क्यों कनाडा आने की ख्वाहिश रखते हैं। देखिए, इंसान की जो ज़िंदगी है ना, इसमें हर इंसान ही चाहता है कि उसकी ज़िंदगी बहुत अच्छे से गुजरे, और हर इंसान बहुत सारी ख्वाहिशात भी रखता है। तो बेहतर मुस्तकबिल के लिए एक ऐसी जगह चूज़ करना जहाँ पे इंसान की ज़िंदगी बहुत आराम के साथ गुजर सके, यही एक बुनियादी वजह होती है जब हम लोग अपने मुल्क को छोड़कर किसी भी बाहर के मुल्क में जाते हैं। लोग कनाडा क्यों आना चाहते हैं, हमने कनाडा क्यों चूज़ किया, या अभी हमारी फैमिली को यहाँ पे 11 साल हो गए हैं कनाडा में, हम क्यों नहीं वापस इसको कनाडा को छोड़ के वापस आ रहे हैं। सबसे पहली चीज़ होती है जो हमें मजबूर करती है, या जिसकी वजह से हम किसी भी जगह पे आराम से रहते हैं, वो यहाँ पे होती है सेफ्टी एंड सिक्योरिटी। और बाकी जो 9/11 के बाद कुछ सिचुएशन ऐसी बनी जिसमें इस्लामोफोबिया जो है वो भी राइज़ हुआ, और मुसलमानों के लिहाज के लिए बहुत जगहों पर प्रॉब्लम्स आए। ये अभी भी है, कनाडा में भी है, लेकिन बहुत कम। सबसे बड़ी चीज़ वजह जो है ना हम लोगों की यहाँ रहने की या वापस ना जाने की, वो यही है कि यहाँ पे एक बहुत पीसफुल माहौल से हम बिल्कुल आज़ादी के साथ आराम से यहाँ पे रह रहे हैं। आप ये देखिए, हमें किसी किस्म का खौफ, कोई ख़तरा ऐसा नहीं होता है कि हम बाहर निकलेंगे और कोई हमें नुकसान पहुँचा देगा। इस्लामी तरीका ज़िंदगी जो हम अपनाना चाहते हैं, मसाजिद, मदारिस, हर चीज़ मौजूद है। हमारे गेटअप के लिए जो हमारा लिबास है, अ, मैं खुद अबाया में बाहर जाती हूँ। बहुत सारे लोग जो जिस मज़हब से भी ताल्लुक़ रखते हैं, वो अपनी पूरी मज़हबी आज़ादी के साथ यहाँ पे बहुत आराम से ज़िंदगी गुज़ारते हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो ये होती है कि हमारी सेफ्टी और सिक्योरिटी का इश्यू ना हो। दूसरी चीज़ ये होती है कि हमें मज़हबी आज़ादी भी हो। यहाँ पे कनाडा की खूबसूरती ही ये है, जो बात इसकी सबसे अच्छी है वो ये है कि यहाँ पर डिफरेंट एथनिसिटी से, मुख्तलिफ़ मज़ाहिब से, मुख्तलिफ़ ज़ुबान बोलने वाले लोग मिल के बहुत अच्छे तरीके से एक कम्युनिटी में सब लोग मिलते हैं, और सब एक दूसरे के मज़हब को, एक दूसरे के वे ऑफ लिविंग जो है, जो भी हम मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं, सब एक दूसरे को बहुत इज़्ज़त के साथ, बहुत रिस्पेक्टफुली ट्रीट करते हैं। ये सबसे बड़ी बात थी। उसके बाद होती है बच्चों की एजुकेशन। उस लिहाज से भी यहाँ पे देखिए गवर्नमेंट इतनी सहूलत देती है कि आपके बच्चों को हाई स्कूल यहाँ पे ग्रेड 12 तक होता है। तो आपको आपके बच्चों को जूनियर किंडरगार्टन से लेके हाई स्कूल तक, ग्रेड 12 तक यहाँ पे एजुकेशन टोटली फ्री है। हाँ, आप लोग अब अगर प्राइवेट स्कूल्स में भेजते हैं बच्चों को, जैसे इस्लामिक स्कूल्स हैं या फिर इनके अपने जैसे कैथोलिक स्कूल्स हैं, तो वहाँ पे ज़रूर हमें फ़ी पे करना पड़ती है। अदरवाइज़ सबके लिए एजुकेशन जो है वो फ्री है। ना यूनिफ़ॉर्म होते हैं, ना पेरेंट्स के ऊपर कोई बर्डन होता है। हम अपने बच्चों के लिए स्कूल सप्लाइज़ जो होती हैं, जो उनकी बुक्स हैं, ये भी चीज़ें हम पेरेंट्स नहीं खरीदते हैं। इनको स्कूल में हर तरह की जो अपनी सप्लाइज़ हैं, वो भी सारी इनको मिलती हैं ऐसे ही। उसके बाद हेल्थ है, हेल्थ भी यहाँ पे बिल्कुल फ्री है। हमें सिर्फ़ और सिर्फ़ डॉक्टर का चेकअप और जो लैब होता है, जो
بھی ٹیسٹ وغیرہ ہوتے ہیں وہ بھی، ایون اگر ایمرجنسی میں ہاسپٹل جانا پڑے، کوئی سرجری اللہ رحم کرے بھی کروانی پڑے نا، تو سب مکمل طور پہ یہاں پہ فری ہے۔ ہاں فلاز ہیں، کیونکہ پرفیکٹ نہیں ہے کوئی بھی چیز، میں یہ نہیں کہتی کہ یہاں کی زندگی میں مسائل نہیں ہیں، لیکن یہ بنیادی وہ باتیں ہیں جو کہیں پہ بھی رہنے کے لیے اہم ہوتی ہیں۔ بچوں کی ایجوکیشن، اس کے علاوہ یہ چونکہ اس کو ایک ویلفیئر اسٹیٹ کہا جاتا ہے کینیڈا کو، تو یہاں پہ گورنمنٹ نے سسٹم ایسا بنایا ہوا ہے کہ ایکول اپرچونیٹیز ملتی ہیں یہاں پہ۔ جاب کرائسس بے شک چل رہا ہے، انفلیشن بھی ہائی ہے، ہاؤسنگ میں پرابلم بھی ہیں، ہیلتھ سسٹم میں بھی بہت سارے فلاز ہیں، لیکن اوورآل جو ہماری ڈے ٹو ڈے لائف ہوتی ہے اس میں ایک سٹینڈرڈ ہے ہماری ہر انسان کی، بے شک وہ لو ارننگ میں بھی ہوتا ہے، اس کی زندگی جو ہے ایک اچھے لیونگ سٹینڈرڈ کے اوپر ہی زندگی گزر رہی ہوتی ہے۔ گورنمنٹ اتنا آپ کو بینیفٹ دیتی ہے کہ ایون جیسے میں ایجوکیشن کی بات کر رہی تھی، ہائی اسکول تک فری ہے، لیکن اس کے بعد بھی جو فورن اسٹوڈنٹس آتے ہیں وہ 4 ٹائمز زیادہ فی پے کریں گے، لیکن جو یہاں پہ سٹیزنس ہیں یا جن کے پاس پی آر ہے ان کو کافی لو فیس ہے جب ہائر ایجوکیشن میں بچے جانا چاہتے ہیں۔ اس کے علاوہ گورنمنٹ کی طرف سے لون مل جاتا ہے، گرانٹ مل جاتی ہے بہت ساری، اور سب سے بڑا یہ ہے، دیکھیں ہمارے بچے ایک بیسٹ ایجوکیشن سسٹم میں اس وقت یہاں پہ پڑھ رہے ہیں، بہترین سہولیات میں زندگی گزار رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے اگر بات ہم کرتے ہیں اس کے پاسپورٹ کی، 10 اسٹرانگسٹ پاسپورٹس جو ہیں ان میں سے ایک ہے کینیڈا کا پاسپورٹ۔ 180 پلس کنٹریز ہیں جہاں پہ ہمیں آن ارائیول ویزا مل جاتا ہے، آپ صرف ٹکٹ نہیں اور آپ چلے جائیں تو وہاں پہ آپ کو ارائیول پہ ویزا مل جاتا ہے اگر آپ کے پاس کینیڈین پاسپورٹ ہوتا ہے۔ اچھا ایک اور چیز جو یہاں پہ بہت اچھی ہے وہ ہے گورنمنٹ کی سپورٹ، سوشل سپورٹ جو ہے، سوشل سروسز، سوشل سپورٹ یہ بہت اچھی ہے۔ اگر آپ کی جاب چلی جاتی ہے پھر بھی آپ کو گورنمنٹ اتنی سپورٹ دیتی ہے کہ آپ اپنا گھر چلاتے ہیں جب تک کہ آپ نئی جاب پہ نہیں آ جاتے۔ اس کے علاوہ چائلڈ کیئر بینیفٹ ملتا ہے یہاں پہ لو انکم فیملیز کو تقریباً 6 سے 800 تک، آلموسٹ 700 کے راؤنڈ اباؤٹ ایک بچے کا ملتا ہے، اور یہ گورنمنٹ آپ کو دیتی ہے لو انکم والے فیملیز کو بچوں کی 18 سال کی عمر تک۔ تو ایسے اتنے چھوٹے چھوٹے بہت سے بینیفٹس ہیں، اور مجھے جو لگتا ہے نا سب سے بڑھ کر ہم مسلمان ہیں، ہم لوگوں کے لیے ابھی دیکھیں ہم نکلے ہیں تو ٹورانٹو میں ہم لوگ رہتے ہیں تو اتنی مساجد ہیں یہاں پہ کہ آپ سرچ کرتے ہیں تو ودن 5 منٹس آپ کو ماسک مل جاتی ہے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ تو ہم لوگ ایک ایسی جگہ پہ رہتے ہیں جہاں پہ ایسی کمیونٹی میں جہاں پہ مسلمان زیادہ لوگ رہتے ہیں تو ہمیں بالکل بھی فیل نہیں ہوتا۔ اور بلا شبہ ایک اور بھی اچھی چیز جو ہمیں یہاں پہ کینیڈا میں رہتے ہوئے لگتی ہے وہ یہاں کی خوبصورتی ہے۔ موسم بھی بے شک یہاں پہ ونٹر ہارش ہوتا ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت خوبصورت ہے۔ میں اکثر ویڈیوز میں آپ کو دکھاتی ہوں، یہاں پہ ابھی جیسے آج کل فال ہے تو یہاں پہ جو نیچر ہے نا وہ بہت خوبصورت آپ کو لگتی ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ یہ بھی کینیڈا کی جو اچھی باتیں ہیں ان میں سے ایک اچھی بات یہ بھی ہے کہ یہ بہت خوبصورت ہے۔ میں یہ تو نہیں کہہ رہی کہ یہاں کی زندگی پرفیکٹ ہے، بہت سارے یہاں پہ بھی فلاز ہیں، لیکن جیسے ہر جگہ پہ رہنے کے کچھ پروز اینڈ کونز ہوتے ہیں اسی طرح سے اگر میں آپ کو بتاؤں تو یہاں رہنا کافی اچھا ہے، بہتر ہے کمپیریٹیولی۔ اور بس یہ دیکھیں سارا دن ہم نے مختلف جگہوں پہ پھرتے پھراتے اور کھاتے پیتے گزار دیا۔ یہاں کی زندگی ایسی ہی ہے، ہماری کوئی سوشل لائف نہیں ہوتی، تو یہی کرتے ہیں ہم لوگ کہ کبھی کبھار بچوں کے ساتھ باہر جانا اور تھوڑا بہت گھوم پھر لیں، یا پھر کوئی فیملی آؤٹنگ ہو جائے اور زیادہ سے زیادہ کھانا وغیرہ کھا لیا جائے، اور یہ ڈیلی نہیں ہوتا، کبھی کبھار ہوتا ہے کہ جب ہم ایسے نکلتے ہیں تھوڑا سا فیملی کے ساتھ وقت گزار لیتے ہیں۔ بس میرا آج کا ولاگ یہیں تک تھا، آپ سے ملوں گی اگلی کسی ویڈیو میں اس امید پر کہ آپ مجھے کامنٹس میں بتائیں گے آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ اللہ حافظ۔